वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 1 नवंबर से चीन का 2 रोज़ा सरकारी दौरा करेंगे। सदर शी जिनपिंग से मुलाकात और चीनी हम मनसब के साथ वफूद की सतह पर मुज़ाकरात होंगे। चीनी क़यादत से इलाकाई और आलमी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया जाएगा। दौरे में मुख्तलिफ शोबों में मुफाहमती याददाश्तों और मुआहिदों पर भी दस्तखत होंगे। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी समेत आला सतह वफ़द वज़ीर आज़म के हमराह होगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाज़री। वफ़द के हमरा नमाज अदा की और रोज़ा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत ख़ास की सआदत हासिल की। वज़ीर आज़म ने ग़ज़वा उहद के शहदा की कब्र मुबारक पर भी हाज़री दी। मुल्क की तरक्की, खुशहाली, सलामती और उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद और यकजहती के लिए खुसूसी दुआएं की। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का सऊदी अरब में कैद पाकिस्तानियों के लिए बड़ा फैसला। मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हंगामा आराई में कैद तमाम पाकिस्तानियों को रिहा करने का हुक्म दे दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सऊदी वली अहद से गिरफ्तार पाकिस्तानियों की रिहाई की दरख्वास्त की थी। वज़ीर आज़म का सऊदी वली अहद से इजहार तशक्कुर। इमरान खान खतरनाक खेल खेल रहा है। सहाफ़ी अरशद शरीफ की वफात पर सियासत की जा रही है। इमरान न्याजी इदारों पर बेबुनियाद इल्ज़ामात से इज्तनाब करे, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ट्वीट। सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ का पिम्स अस्पताल में पोस्टमार्टम। नमाज जनाजा कल फैसल मस्जिद इस्लामाबाद में अदा की जाएगी। हुकूमत का हक़ाइक़ जानने के लिए तहक़ीक़ाती कमेटी कीनिया भेजने का फैसला। टीम कत्ल केस की तहक़ीक़ात करके रिपोर्ट वज़ारत दाखिला को पेश करेगी। एशियाई तरक्याती बैंक ने ब्रिज प्रोग्राम के तहत स्टेट बैंक को $1.5 अरब जारी कर दिए। प्रोग्राम IMF जारी प्रोग्राम के फ्रेमवर्क से मुंसलिक है। समाजी तहफ़्फ़ुज़, ग़िज़ाई ज़रूरियात समेत मजबूत माशी बेहतरी के फ़रोग़ के लिए इक़दामात को तक़वियत देगा। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार का खैर मक़दम। अस्सलामुअलैकुम। न्यूज़ एट 6 शो के साथ खुश आमदीद। मैं हूँ शाहिद नसीम और मैं हूँ नाज़िया कमल। अहम खबरें आपने जानी, तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। साथ रहिएगा। आज़ादी का मतलब बेलगाम हो जाना नहीं है। आज़ादी का मफहूम ये नहीं है कि दूसरे लोगों और ममलकत के मफादात को नज़रअंदाज करके आप जो चाहें कर गुजरें। आप पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है और पहले से कहीं ज्यादा। अब ये ज़रूरी है कि आप एक मुनज़्ज़म और मुस्बत कौम की तरह काम करें। इस वक्त हम सबको चाहिए कि तामीरी जज्बा पैदा करें। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में खुशामदीद। सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ अपने चीनी हम मनसब ली कीचियांग की दावत पर 1 नवंबर से 2 नवंबर तक चीन का सरकारी दौरा करेंगे। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी समेत आला सतह वफ़द वज़ीर आज़म के हमरा होगा। रवा साल अप्रैल में वज़ारत उज़्मा का मनसब संभालने के बाद वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का चीन का ये पहला दौरा होगा। वज़ीर आज़म उन पहले रहनुमाओं में भी शामिल हैं जो चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की नेशनल कांग्रेस के तारीखी 20वें इजलास के बाद चीन का दौरा कर रहे हैं। उज़्बेकिस्तान में शंघाई ताउन तंजीम इजलास के मौके पर वज़ीर आज़म की चीन के सदर शी जिनपिंग से मुलाकात भी हो चुकी है। वज़ीर आज़म का दौरा चीन दोनों मुल्कों की क़यादत के दरमियान आला सतह राब्तों का तसलसल है।
वज़ीर-ए-आज़म की चीन के सदर शी जिनपिंग के साथ मुलाकात होगी। चीनी हम मनसब के साथ वफूद की सतह पर मुज़ाकरात में बाहमी ताउन पर मबनी तज़वीराती शराकत दारी का जायज़ा लिया जाएगा। इलाकाई और आलमी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल होगा। दौरे के दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान मुख्तलिफ शुबों में ताउन के फ़रोग़ के लिए मुफाहमती याददाश्तों और मुआहिदों पर दस्तखत होंगे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने उम्रे की सादत हासिल की और मदीना मुनव्वरा में रोज़ा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी दी। रिपोर्ट कर रहे हैं इकरामुल्लाह महसूद। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ दौरे सऊदी अरब के दौरान रियाज में अपनी मसरूफियात के बाद मक्का मुकरमा गए, जहां उन्होंने उम्रे की शहादत हासिल की। वज़ीर खजाना इसहाक डार, इत्तलात और नशरियात की वज़ीर मरियम औरंगजेब, खारजा उमूर की वज़ीर ममलकत हिना रब्बानी खर और वफ्द के दीगर अरकान भी उनके हमरा थे। वज़ीर-ए-आज़म और उनके वफ्द के अरकान ने मस्जिदुल हराम में नवाफिल अदा किए और मुल्क की तरक्की और खुशहाली सलामती के लिए खुसूसी दुआएं की। इससे कबल वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ उम्रा की अदायगी के लिए रियाज से जद्दा के लिए रवाना हुए तो हवाई अड्डे पर आला हुकाम ने उन्हें रुखसत किया। रियाद में क़ियाम के दौरान वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सऊदी अरब के वली अहद और वज़ीर-ए-आज़म शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान अहम मुलाकात हुई। उन्होंने सऊदी फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव समिट से भी खिताब किया। रियाद से जद्दा पहुंचने पर जद्दा के गवर्नर शहजादा सऊद बिन अब्दुल्ला बिन जवाली ने उनका इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म के वफ्द के अरकान भी उनके हमरा थे। उम्रे की शहादत हासिल करने के बाद वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाजिरी के लिए जद्दा से मदीना मुनव्वरा के लिए रवाना हुए तो एयरपोर्ट पर आला सऊदी हुकाम ने वज़ीर-ए-आज़म को रुखसत किया। मदीना पहुंचने पर गवर्नर मदीना शहजादा फैसल बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊद ने वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म के वफ्द के अरकान भी उनके हमरा थे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मस्जिद नबवी में नमाज अदा की, जिसके बाद वज़ीर-ए-आज़म ने रोज़ा रसूल पर हाजिरी दी। उन्हें रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत खास करवाई गई। वज़ीर-ए-आज़म ने कुरान पाक की तिलावत की और नवाफिल अदा किए। इस मौके पर मुल्क की तरक्की, खुशहाली, सलामती, उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद और यकजहती के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। बाद में वज़ीर-ए-आज़म ने उहद के मैदान में ग़ुज़वा उहद के शुहदा की कब्रों पर भी हाजिरी दी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ सऊदी अरब का दौरा मुकम्मल करके वतन रवाना हुए तो मदीना मुनव्वरा के हवाई अड्डे पर आला सऊदी हुकाम ने वज़ीर-ए-आज़म को रुखसत किया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का दौरा पाकिस्तान और सऊदी अरब के करीबी ताल्लुकात का मज़हर है। दौरे से दोनों मुल्कों के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात को फ़रोग़ मिलेगा। इकरामुल्लाह महसूद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का सऊदी अरब में मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हंगामा आराई में कैद तमाम पाकिस्तानियों को रिहा करने का बड़ा फैसला। ये हुक्म सऊदी वली अहद ने वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की खुसूसी दरख्वास्त पर दिया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से गिरफ्तार पाकिस्तानियों की रिहाई की दरख्वास्त की थी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने फैसला खैर मकदम करते हुए सऊदी वली अहद का शुक्रिया अदा किया। मदीना मुनव्वरा की अदालत ने 3 पाकिस्तानियों को 8 साल और 3 को 6 साल कैद की सज़ा सुनाई थी। ख्वाजा लुकमान, मोहम्मद अफजल, गुलाम मोहम्मद को 8 साल कैद जबकि उनस, अरशद और मोहम्मद सलीम को 6 साल कैद की सज़ा सुनाई गई थी और ताहिर मलिक को 3 साल कैद की सज़ा और 10,000 रियाल जुर्माना किया गया था। नाज़रीन, पाकिस्तान के हवाले से आपको अहम खबरों से हम आगाह कर रहे हैं। इस वक्त आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ अपने एक दौरे से वापस लौट रहे हैं, जबकि उसके बाद उनका एक और बहुत अहम दौरा है जो कि चीन का दौरा है। सऊदीया का उन्होंने अभी हाल ही में दौरा किया और उसके बाद अब वो चीनी हम मनसब ली की चांग की दावत पर 1 नवंबर से 2 नवंबर तक चीन के दौरे के लिए रवाना होंगे और चीन का ये दौरा जो है वो अपनी नौयत के हवाले से इंतहाई अहमियत का हामिल है। अगर पाकिस्तान और चीन का जो दौरा है इसके अगर ताल्लुकात को देखा जाए, इसके पस मंज़र को देखा जाए तो बहुत तवील तारीख़ है पाकिस्तान की चीन के साथ और इस तवालत को देखते हुए, इन ताल्लुकात को देखते हुए और ना सिर्फ ये कि किसी एक नहज पे ये ताल्लुकात हैं बल्कि इसकी बहुत सी जिहतें हैं। ये मईशत के हवाले से बहुत तवील ताल्लुकात हैं, ये समाजी हवालों से बहुत तवील ताल्लुकात हैं, फिर इसी के साथ साथ जो हमारे कल्चरल रिलेशनशिप्स हैं वो बहुत, उनकी जो जड़ें हैं वो बहुत मजबूत हैं और बहुत, जैसे हम कह सकते हैं कि उनकी जो तारीख है वो बहुत पीछे जाती है। तो इसी हवाले से जो सी पैक है, इसके साथ जो चाइना पाकिस्तान कॉरिडोर है, दीगर बहुत सी जो चीज़ें हैं माशियात के हवाले से वो इस दौरे के हवाले से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस की हामिल है। सो इस हवाले से कुछ बात करेंगे, हमें गेस्ट भी लाइन पर ज्वाइन करेंगे। जी बिल्कुल, हमारे साथ इस वक्त मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब मौजूद हैं, माहिर माशियात हैं, गहरी नज़र रखते हैं मुआशी उमूर पर। सर अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपने पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ को वक्त दिया। मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब, आप हमें सुन पा रहे हैं?
जी मैं सुन सकता हूँ आपको। सर बहुत शुक्रिया, हमने पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ को वक्त दिया। बात हम कर रहे हैं वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब के चीन के दौरे के हवाले से। यकीनन ये एक अहम दौरा होगा और इसमें बहुत सारे अहम उमूर पर भी बातचीत की जाएगी। इस वक्त अगर पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल को देखें, किस तरह से देख रहे हैं इस दौरे को, कितना अहम रहेगा इक़्तिसादी हवाले से भी, और जो मुआशी चैलेंजेस इस वक्त दरपेश हैं पाकिस्तान को, खासतौर पर सैलाब की सूरत हाल के बाद, उस हवाले से? देखिए दोनों दौरे निहायत ही अहम है। सऊदी अरब को जो दौरा किया गया है और उसमें अनप्रेसिडेंटेड वार्म रिस्पांस जो प्रिंस सलमान की तरफ से मिला है वो पूरी दुनिया ने देखा है। और इस वक्त वहाँ जो बातें की गई हैं, डेफर्ड ऑयल पेमेंट जो हमारी पेंडिंग मैटर था, उसके साथ साथ रोल ओवर था उनके $3 बिलियन का, जिसमें $1 बिलियन हुआ है, $2 बिलियन बाकी थे, और $3 बिलियन की डेफर्ड ऑयल पेमेंट का था। तो ये तमाम चीज़ें उन्होंने उनसे बात की है और उस पर बड़ा खातिर ख्वाह पॉजिटिव रिस्पॉन्स आया है। दूसरा सबसे बड़ी चीज़ जो $12 बिलियन का इन्वेस्टमेंट सऊदी अरब का पाकिस्तान में ग्वादर में रिफाइनरी में था, उसको भी रिवाइव करा है। और उसके ऊपर हम पाकिस्तान ने, ये नई PDM की हुकूमत ने कवानीन में वो तब्दीली की, पॉलिसियों में वो तब्दीली की जो सऊदी अरब या कतर या दूसरे किसी सरमायाकार मुल्क को दरकार थी। तो ये एक बहुत ही अहम फैसला है जहां पे पूरी दुनिया को ये पता चलेगा कि FATF के बाद जब पाकिस्तान को ग्रीन चिट दे दी गई तो सऊदी अरब और चाइना और दीगर ममालिक ने अब सरमायाकारी की राह खोली है। चीन का दौरा जो इस लिहाज से बहुत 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 अहम है कि प्रेसिडेंट शी की तीसरी टर्म इंतखाब के बाद ये पहला दौरा है। ये पहला मुल्क है पूरी दुनिया का कोई जो चाइना को विजिट कर रहा है और प्रेसिडेंट शी को विजिट कर रहा है उसकी तीसरी मुद्दत में जो वो इलेक्ट हुए हैं। और ये प्रेसिडेंट शी की आम इलेक्शन नहीं है, इसमें कॉन्स्टिट्यूशन में तब्दीलियां की गई हैं, आइन में तब्दीलियां चीन के की गई हैं कि जो प्रेसिडेंट शी की पॉलिसीज हैं उन्हें तब्दील नहीं किया जा सकता, और अगर कोई तब्दील करेगा तो उसे आइन में तब्दीली लाके उसको तब्दील करना होगा। अब ये बड़ा जरूरी था कि प्रेसिडेंट शी की तीसरी टर्म पे पाकिस्तान शुड बी द फर्स्ट कंट्री कि जो उनको विजिट करे, उन्हें अपनी सपोर्ट और हिमायत का ऐलान कराए और चीन की CPEC के मंसूबों में दोबारा वो तेजी, दोबारा वो रिवाइवल, दोबारा वो इंटरेस्ट पैदा करें जो बीच में रुक गया था PTI के दौरे हुकूमत में। और मैं समझता हूँ इसके लिए शहबाज शरीफ साहब जो है पूरी तैयारी करके जा रहे हैं और उन्होंने उन तमाम मंसूबों को, बिलखुसूस स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स के जो मंसूबे हैं, हर सूबे में 2 स्पेशल इकोनॉमिक जोन और एक गिलगित बल्तिस्तान में स्पेशल इकोनॉमिक जोन, उसकी उन्होंने वहां बात करनी है कि अब उसको हतमी शक्ल दी जाए जिसमें ट्रांसफर ऑफ इंडस्ट्रीज जो है जो चाइना से पाकिस्तान होना है, जिसमें टेक्सटाइल की इंडस्ट्री और ऑटोमोबाइल पार्ट्स की इंडस्ट्री जो है वो सरे फहरिस्त है। तो मैं समझता हूँ कि FATF के बाद जब पाकिस्तान को ग्रीन चिट दी गई कि पाकिस्तान में मनी लॉन्ड्रिंग और दहशतगर्द फाइनेंसिंग की रोकथाम के तमाम कवानीन हैं उन पर अमल दरामद हो रहा है, और अब कोई ऐसा एवेन्यू नहीं है जहां पे दहशतगर्द फाइनेंसिंग या मनी लॉन्ड्रिंग पाकिस्तान में हो सके, क्योंकि कोई भी सरमायाकार कंपनी नहीं चाहेगी कि उन पे इस तरह का कोई अगर धब्बा लगे तो वो बैनुल-अक़वामी तौर पे वो कंपनी की क्रेडिट की साख खत्म हो जाती है। बिल्कुल। अच्छा मिर्ज़ा साहब, इसका एक और पहलू भी है, इस पर भी मैं चाहूँगा कि आप कुछ रोशनी डालें कि जहाँ पर एक कुछ नई चीज़ों के ऊपर अब इस दौरे के दौरान गुफ्तगू होगी। उसी में जब शंघाई ताउन तंजीम का इजलास हुआ तो वहाँ भी सदर शी जिनपिंग से वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई थी और वहाँ भी लाजमी तौर के ऊपर कुछ बातें जो हैं वो आपस में डिस्कस की गई होंगी। और फिर इसी के साथ साथ अब FATF की लिस्ट से आपने भी इसकी तरफ इशारा किया, अब इसकी जो ग्रे लिस्ट थी उससे भी पाकिस्तान बाहर आ चुका है। सो कॉन्टीन्यूटी जो है, जो पिछले मामलात चल रहे थे उसके साथ साथ उन्हीं के ऊपर अब कॉन्टीन्यूटी जो है उन्हीं चीज़ों के ऊपर ये भी इस मुलाकात का एक अहम पहलू रहेगा। मैं चाहूंगा इस पर भी आप कुछ रोशनी डालें। देखिए मैं यहाँ से इस बात को शुरू करता हूँ, पाकिस्तान के टोटल GDP के 10% कर्जे सिर्फ चाइना से हमने बायलैटरल लिए हुए हैं। $30 बिलियन के कर्जे हैं जो वक्तन फवक्तन ड्यू होते हैं। पाकिस्तान इन हालात में कोशिश कर रहा है वो रोल ओवर हो जाए, क्योंकि हमारे पास रिजर्व जो है बहुत कम है। तो सबसे पहले तो चीन के साथ हमारा जो
ایک ریکویسٹ ہے وہ یہی ہے کہ وہ اس کے جو قرضے ڈیو ہو رہے ہیں، جو ڈیٹ ڈیو ہو رہا ہے، اس کو رول اوور کر دیا جائے فار اندر 1 سال یا 2 سال یا 3 سال. اس کے اوپر کچھ ہوا بھی ہے $2.4 بلین کا، اب باقی مزید ڈیو ہونے جا رہے ہیں. پہلی چیز تو یہ ہے کہ رول اوور کی بات کریں. دوسرے ہم نے چائنا سے بات کی ہے کہ اسپیشل اکنامک زون اور سی پیک کے جو باقی منصوبے ہیں جو سلو ڈاؤن ہو گئے تھے ان کو ہم اب ریوائیو کرنا چاہتے ہیں، اور ساتھ ساتھ پاور جنریشن کے اب ہم ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن اور گریڈ سسٹم کو آگمنٹیشن یعنی اپ گریڈ کرنا چاہتے ہیں چین کے ساتھ مل کے. تو یہ چین نے اس کے لیے یقین دلایا ہے. تیسری چیز جو سب سے ضروری ہے، جو ثمرات ہیں سی پیک کے، جھومر ہیں سی پیک کا، وہ نان اسپیشل اکنامک زون تھے جو ابھی تک اس میں کچھ نہیں ہو سکا ہے. ایک رکسائی کی KPK میں اور ایک سندھ میں جو ہے ان میں تھوڑی سی ہلچل ہے، لیکن وہ پروجیکٹ ابھی تک جو ہے ٹیک آف نہیں ہو سکے ہیں. دھابے جی والی کی میں بات کر رہا ہوں. اب چین نے یہ وعدہ کرا ہے کہ ہم اس میں نہ صرف ری لوکیشن اب چائنیز انڈسٹری کرنے کو تیار ہیں، جس کے لیے ٹیکسٹائل، اسپننگ اور آٹو موبائل اور موٹر سائیکل پارٹس کی 4 انڈسٹری آلریڈی پورٹ قاسم میں شفٹ ہو چکی ہیں، منتقل ہو چکی ہیں ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کے ساتھ. بالکل اس پر بھی کام کیا جائے گا، اور یقیناً یہ خوش آئند ہے کہ معیشت کے حوالے سے بہت سارے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں اور یہ دورے اس میں بڑے معاون ثابت ہوں گے. بہت شکریہ مرزا اختیار بیگ صاحب، ماہر معاشیات ہمارے ساتھ موجود تھے، اور وزیر اعظم پاکستان کے دورہ چین کے حوالے سے انہوں نے بات کی، اور ساتھ ہی ساتھ دورہ سعودی عرب کا بھی انہوں نے حوالہ دیا کہ اقتصادی معاشی حوالے سے یہ بڑا اہم دونوں دورے ہیں، اور پاکستان کی معیشت کو اس وقت بہت سارے چیلنجز کا شاہد سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ان چیلنج سے نمٹنے کے لیے جو اس وقت یہ کامیاب دورے ہیں یہ بہت زیادہ ہیلپ آؤٹ کر سکیں گے فارن انویسٹرز کو، خاص طور پر پاکستان میں انویسٹمنٹ کے لیے ان کو اعتماد ان کا بحال کرنے کے لیے. بالکل درست نازیہ. اور یہیں پہ ناظرین آپ کو یہ بھی بتائیں کہ ایشیائی ترقیاتی بینک نے بریس پروگرام کے تحت اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو $1.5 بلین امریکی جاری کر دیے ہیں، اور یہ پروگرام کا مقصد سپلائی چین میں رکاوٹوں کے باعث توانائی اور ایندھن کی بڑھتی ہوئی قیمتوں اور غریبوں پر مہنگائی کے منفی اثرات سے نمٹنے کے لیے حکومت کی کوششوں کی حمایت کرنا ہے. وزارت اقتصادی امور کے مطابق بریس پروگرام IMF پروگرام کے فریم ورک سے منسلک ہے جو سماجی اور غذائی تحفظ سمیت مضبوط معاشی بہتری کے لیے کیے جانے والے اقدامات کو تقویت دے گا. یہ پروگرام حالیہ تباہ کن سیلاب کے تناظر میں بحران سے نمٹنے کے لیے حکومتی مالیاتی اقدامات سمیت کاروباری اداروں اور روزگار کے تحفظ سے متعلق بھی حمایت میں اضافہ کرے گا. وی بک کے ذریعے گوادر فری زون سے پہلی کھیپ کی کامیاب ترسیل ہو گئی ہے. چائنا اوورسیز پورٹ ہولڈنگ کمپنی نے ٹویٹر پر اپنے پیغام میں کہا ہے کہ یہ تاریخی ترقی گوادر فری زون میں سرمایہ کاروں کو ان کے وقت، پیسے اور توانائی کی بچت کر کے سہولت فراہم کرے گی. چین نے فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس FATF کے پاکستان کو گرے لسٹ سے نکالنے کے فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے. چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان وانگ ون بن نے FATF کے پاکستان کو گرے لسٹ سے نکالنے کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے پاکستان کو مبارکباد پیش کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان نے مشکلات کے باوجود گزشتہ 5 سال کے دوران انسداد منی لانڈرنگ اور انسداد دہشت گردی کی مالی معاونت کے نظام کو مسلسل بہتر بنایا ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان کو FATF کی گرے لسٹ سے نکالا جانا اس بات کا ثبوت ہے کہ بین الاقوامی سطح پر بھی اس حوالے سے پاکستان کی کوششوں کو تسلیم کیا جا رہا ہے. ناظرین، جہاں پر ہم نے دیگر جو معاشی سطح کے اوپر جو کامیابیاں ہیں پاکستان کی یا جو پھر کوششیں کی جا رہی ہیں اس حوالے سے ہم نے بات کی، وہیں پر ہم نے آپ کے ساتھ یہ بھی خبر شیئر کی کہ ایشیائی ترقیاتی بینک نے بریس پروگرام کے تحت اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو $1.5 بلین امریکی جاری کر دی ہیں، اور اس پروگرام کا مقصد سپلائی چین میں ایک دکھ کی گھڑی ہے. ارشد شریف ہمارے ایک بڑے محترم دوست تھے، ذاتی دوستوں میں تھے اور بڑے قداور صحافی بھی تھے. ان کا اس انداز میں جانا بڑا ایک اندوناک واقعہ ہے اور اس کی ایک مکمل تفتیش ہونی چاہیے. اب اس واقعے کے بعد جب ابھی اس کی تفتیش کی بات چیت ہو رہی تھی کہ
کہ یہ واقعہ کیسے پیش آیا، تو ایک کینین پولیس کا موقف آیا. اب وہ موقف کتنا کانفیڈنس انسپائرنگ تھا، اس پر بحث شروع ہوئی، اور یہ بحث ابھی چل رہی تھی، اور اس میں مختلف سوالات اٹھ رہے تھے. یہ بھی سوال تھا کہ ارشد کن حالات میں پاکستان سے گئے، کس کے کہنے پر گئے. تو وہ عقدہ تو کل کھلا کہ وہ عمران خان نے خود کہا کہ میں نے ان سے کہا کہ آپ پاکستان میں چلے جائیں. یعنی وہ سورس جس نے ارشد سے کہا کہ آپ پاکستان سے جائیں، وہ کل عمران نے ڈسکلوز کیا. اور عمران نے ان کو کیا انفارمیشن دی، یہ بھی ایک میٹر آف انویسٹیگیشن ہے. ان کے پاس کیا انفارمیشن تھی اور عمران کی وہ انفارمیشن کہاں سے آئی. ایک تو وہ حالات تھے کہ اگر ان کے اوپر کوئی ایسی سچویشن تھی، لیکن دوسری اگر ایک خبر آپ کو کوئی دے رہا ہے کہ اگر آپ کی کوئی سرکمسٹانسز اتنے سنگین ہیں، اور وہ بھی ایک پولیٹیکل پارٹی کے سربراہ، ایک سابق وزیر اعظم، ایک بڑی جماعت کے سربراہ، وہ آپ کو یہ کہہ رہے ہیں، تو اوبیسلی تو پھر اس کے بعد بات جو ہے وہ اس انداز میں دیکھی جا سکتی ہے. تو عمران خان کا کل یہ کہنا کہ انہوں نے ارشد سے کہا کہ میں نے ان سے کہا کہ تم پاکستان سے چلے جاؤ، تو پہلا سوال تو ابتدا یہاں سے ہوتی ہے. یعنی کینین پولیس کے اس موقف کے بعد کہ ارشد کی جو یہ شہادت ہے، جو یہ ان کا یہ انسیڈنٹ ہے، اس میں کینین پولیس کہتی ہے جی مسٹیکن آئیڈینٹی ہے. تو پھر جب ان کا یہ موقف آیا تو اس کے بعد ایک بڑی بحث تھی جو سوشل میڈیا پہ، ہمارے کنونشنل میڈیا پہ، ان کے کولیگز جو ڈفرینٹ ٹی وی پروگرامز پہ، ہمارے پولیٹیکل لوگ، ہمارے سوشل ایکٹیوسٹ، میجورٹی یہ سوال اٹھا رہی تھی کہ وائی ارشد لیفٹ پاکستان. تو یہ مسئلہ تو کل ایک عمران نے خود اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ میں نے ان سے یہ کہا. اب کن سرکمسٹانسز کے لیے انہوں نے یہ کہا، کیسے کہا، کن حالات پر، کس خدشے پر عمران خان نے ان سے کہا، تو یہ قابل تفتیش بات ہے. دوسرا، کل میں نے ایک امپورٹنٹ جو بات اور سنی جس کے لیے میں فاؤنڈ مائی سیلف کہ مجھے اس پہ بات کرنی چاہیے، اور اس میں گورنمنٹ کی بھی ایک پوزیشن ہے. تو کل DGISPR نے جب اپنی پریس ٹاک کی، تو ان کی پریس ٹاک میں ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ ارشد کی یہ جو واقعہ ہے، اب اس پہ بینیفیشری کون بن رہا ہے. اب بینیفیشری اوبویسلی ان کی اس DGISPR کی اس بینیفیشری کونوٹیشن آف دا ٹوٹل سچویشن کو بھی ہم لائٹلی نہیں لے سکتے. یہ بڑی سیریس اور سویر بات ہے. اس میں انہوں نے کن محرکات کی بنیاد پر یہ بات کی، اور یہ جب انہوں نے کہا کہ بینیفیشری تو فرام دا ویری رسپانسبل پوزیشن آف DGISPR، تو یہ پوری تفتیش کے آغاز سے، کیونکہ یہ قتل کا معاملہ ہے، قتل ایک انتہائی سنگین، میری نظر میں انسانی جان کا جانا قرآن کریم کے حکم کے مطابق بھی، آئلی قوانین کے مطابق بھی، دنیا کے رواج اور قوانین کے مطابق بھی قتل سے بڑا سنگین جرم اور ہے نہیں. تو جب ان کے قتل کی تفتیش ہو رہی ہے تو اس میں دو امپورٹنٹ پوزیشنز آ گئی ہیں. ایک امپورٹنٹ پوزیشن عمران خان کی طرف سے آئی جب وہ کہہ رہے ہیں کہ ارشد کو میں نے مقتول کو کہا کہ آپ ملک سے چلے جائیں، آپ کی جان کو خطرہ ہے. ہی سیڈ دیٹ آن نیشنل میڈیا، بڑے واضح الفاظ میں انہوں نے کہا. اور پھر دین اے ویری رسپانسبل اسٹیٹمنٹ، اور وہ کن حالات میں. یعنی میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم پولیٹیشنز تو بات کر سکتے ہیں، ہماری ایک دوسرے کے اوپر ہم اپنی جو بھی پوزیشن ہوتی ہے اس کو کلیئر کرنے کے لیے ہمیں میڈیا اویلیبل ہے. لیکن جب آپ آرمڈ فورسز یا کسی انسٹیٹیوشن یا کسی سیکیورٹی ایجنسی کے یا کسی انٹیلیجنس ایجنسی کے اوپر ایک سوشل میڈیا کی آرکسٹریٹڈ مینجڈ کیمپینز چلواتے ہیں، تو ان کا موقف پھر کسی اور طرف سے نہیں آ سکتا. اگر ایٹ دا موسٹ آنا ہے تو پھر وہ ISPR کی طرف سے آتا ہے. تو DGISPR کا یہ کہنا کہ اس کا بینیفیشری کون ہوگا، تو یہ دو بڑی امپورٹنٹ پوزیشنز ہیں. اب ان کی تفتیش بہت ضروری ہے اس پورے پہلو کی کہ یہ بینیفیشل سٹیٹس پہ کون جا رہا ہے ان کی اس ڈیڈ باڈی سے. یہ کوئی آرڈینری ڈیڈ باڈی نہیں ہے، یہ ایک چیختی ہوئی لاش ہے. یہ پکار کر پوچھے گی کہ یہ کیسے ہوا اور کیوں ہوا. سیکنڈلی، شیریں مزاری صاحبہ کی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ از آف لاٹ آف سگنیفیکنس. اب شیریں مزاری صاحبہ جو کہہ رہی ہیں اس کی بھی یہ بات ہونی بڑی ضروری ہے کہ وہ اپنا، انہوں نے ایک سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر بھی اس کا اظہار کیا، پھر اپنے ایک میڈیا ٹاک پر بھی انہوں نے اس بات کا اظہار کیا. تو میرا یہ خیال ہے کہ جو عمران خان کی وہ اسٹیٹمنٹ، شیریں مزاری صاحبہ کی وہ اسٹیٹمنٹ،
ان دونوں کو اگر آپ اس پرسپیکٹو میں رکھیں تو وہ اشاروں کنایوں میں جو بات کہنا چاہ رہے ہیں اس کی تفتیش ہونی چاہیے. یہ بغیر تفتیش اور تحقیق کے بات آگے چلے گی نہیں. اب اس تفتیش میں اگر آپ کہہ دیں گے کہ جی آ کے ISI تفتیش کرے یا MI تفتیش کرے تو یہ تو پھر مناسب نہیں ہوگا. میرا یہ خیال ہے کہ جس طرح کل GHQ کی طرف سے گورنمنٹ کو لیٹر لکھا گیا اور اس میں کہا گیا کہ اس پہ ایک انڈیپینڈنٹ انکوائری ہونی چاہیے اور پھر ایک جوڈیشل کمیشن کی, تو جوڈیشل کمیشن کی تفتیش کا دائرہ کار کیا ہوگا اور وہ کیسے اس تفتیش کو اس پورے ایمبٹ کے اندر لے کر آئے گی. پھر آج ہماری ایک FIA کی 2 رکنی ٹیم اور اس میں آئی بی اور FIA کا انٹیریئر منسٹر نے ایک بڑی ایک افیکٹو انویسٹیگیٹو کمیٹی کا اعلان کیا ہے, جس کو ہم ایز اے گورنمنٹ ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ ان حالات کو ایسرٹین کرے گی, اس کی تفتیش کرے گی. اور پھر جتنے بھی ہمارے رسپانسبل میڈیا ہاؤسز ہیں ان سب نے اس بات کے اوپر بات کی ہے, جس میں ہمارے آلموسٹ آل جو ہمارے میڈیا پرسنز ہیں سب نے بڑے زبردست اور بڑے چپتے ہوئے سوالات اٹھائے ہیں اور ان کی تحقیق ہونی ضروری ہے. تو ایز گورنمنٹ میرا خیال ہے گورنمنٹ یہ چاہتی ہے کہ یہ ایسرٹین ہو, یہ حقائق سامنے آئیں. اور اگر اس پہ تشفی نہیں ہوتی تو کل میں سن رہا تھا 2 لوگ, ایک عمران ریاض وہ بھی میڈیا سے ان کا تعلق ہے اور ایک سمیع ابراہیم, دونوں کو ہم ذاتی طور پہ جانتے ہیں, بٹ جو پوزیشن وہ لے رہے تھے تو قتل کے مقدموں میں جب تک آپ کے پاس ٹھوس ثبوت نہ ہو, جب تک آپ کے پاس ایسے شواہد نہ ہوں, جب تک آپ کے پاس ایسا سرکمسٹینشل ایویڈنس جو کہ بالکل واضح طور پہ یہ ثابت کرتا ہو, تو اس طرح کی بات چیت کرنا جو آپ کے اشاروں کنایوں میں آپ اداروں کی طرف الیج کر رہے ہیں, میرا نہیں خیال کہ آپ کو یہ پوزیشن اس طرح سے اختیار کرنی چاہیے. اور آپ لیکن اگر آپ نے کی ہے تو ویل سوٹیڈ ٹو یو, آپ کی اپنی ایک رائے ہے, اس رائے کا اس کے اوپر کوئی قید نہیں ہو سکتی اگر آپ کے نزدیک ایسی صورتحال ہے. میں نے آپ کا کل وہ یوٹیوب پہ وہ دیکھا ہے ویلاگ جو آپ نے ارشد کے گھر کے باہر کھڑے ہو کر بات چیت کی ہے. میرا یہ ماننا ہے کہ اگر آپ کی اور جو وہ لوگ ایسے سمپتھائزرز کے طور پر آ رہے ہیں اور اس کو پولیٹیکل ایک ایڈوانٹیج کے طور پہ, آج میاں نواز شریف صاحب کی اسٹیٹمنٹ بڑی 2 ٹوک اور واضح اسٹیٹمنٹ ہے جس میں انہوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ یہ اس ڈیڈ باڈی کے اوپر جو یہ پولیٹیکل ایک وہ بنانے کی کوشش کریں, یہ ایک شرمناک عمل ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر کسی کی تسلی نہیں ہے اور ان کا یہ ماننا ہے تو وہ ضرور جائیں. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ اس میں کوئی یونائٹڈ نیشنز کی, میں نے بات سنی یہ کر رہے ہیں کہ جی یونائٹڈ نیشنز, کل شبلی فراز میرے ساتھ ایک ٹاک شو میں بیٹھے تھے کہ جی ہم وہاں سے یہ بات کر رہے ہیں, اسکاٹ لینڈ یارڈ کی کوئی بات کر رہا ہے. تو جس تفتیشی ایجنسی سے آپ تفتیش کروانا چاہتے ہیں آپ کے ذہن میں ہے, اگر ان کی فیملی یہ سمجھتی ہے اور ان کا یہ سارا معاملہ اس طرح سے ہے تو کسی کو کوئی آبجیکشن نہیں ہے. جس کی مرضی آپ بات کریں, انویسٹیگیشنز ہونی چاہیے اس پہ. as advisor to as SAPM to the Prime Minister on Defence Affairs, میں اس لیٹر کی جو کہ GHQ کی طرف سے گورنمنٹ کو آیا اور پھر اس کے بعد جو DG ISPR کی اسٹیٹمنٹ تھی اور گورنمنٹ جو اس بات میں یہ کہہ رہی ہے, تو بالکل اس میں کلیئرٹی ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ فیکٹس ایسرٹین ہونے چاہیے. اور کس لیے ہونے چاہیے کہ یہ جو بلا جواز اپنے مذموم سیاسی مقاصد کے لیے یا جسٹ فار دس ہیروشپ دیٹ دے کین ٹاک اگینسٹ دا انسٹیٹیوشنز اور دوز انسٹیٹیوشنز جو خود آ کے میڈیا پر اپنی بات نہیں کر سکتے, اور اس کے ساتھ وہ ان قومی سلامتی کے اداروں کی متعلقہ ایجنسیز کو ملائن کریں. یار فار گڈنس سیک, یہ دیر ہیز ٹو بی اے میتھڈ ٹو دس میڈنس. مجھے میری سمجھ سے یہ بالا تر ہے. اگر کسی کا کلیم ہو سکتا ہے ارشد کے ساتھ دوستی کا, تو ہم بھی ان لوگوں میں شامل ہیں جن کی ان کے ساتھ ایک بڑی اچھی تعلق داری تھی. ہم نے ان کے پروفیشنل کنڈکٹ میں کبھی کوئی ان کو اس طرح سے نہیں کہا تھا کہ آپ پلیز یہ بات ایسے کریں ایسے نہ کریں. یس آئی یوز ٹو کال ہم. میں ان سے کہتا تھا کہ آج آپ نے یہ شہزاد اکبر کا ایک پروگرام ٹی وی پہ آن ایئر ہوا ہے جو کہ بالکل جھوٹ کا پلندہ ہے. تو اس آدمی میں یہ کرش تھی, وہ کہتا تھا کہ سر آپ آئیں, آپ یو سٹ آن ٹی وی, آئی ول گیو یو دا پلیٹ فارم. وہ آپ پہ الزام لگا رہے ہیں, آپ ان کا جواب دے دیں. اینڈ مینی اے ٹائمز آئی وینٹ دیر کمپلیننگ ٹو ہم کہ آپ کی اس رپورٹ کے برعکس ہمارے یہ ہم آپ کی رائے کو نہیں بدلنا چاہتے, آپ نے جو کہا ہے وہ آپ کی رائے ہے, لیکن یہ ہمارا موقف ہے اور ہم اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں. دیٹ اگین ہیونگ سیڈ سو کہ جس ادارے کے ساتھ ان کا تعلق تھا وہ ہمیں پتہ تھا کہ ایک پروپیگنڈا ٹول کے طور پہ مسلم لیگ اور ہماری اس وقت کی جو ایک پروپیگنڈا ٹول کے طور پہ وہاں پہ استعمال ہوتا تھا, وہ 7 to 11 پلیسنگ پیپل
लाइक डिफरेंट एंकर पर्सन्स जिनकी एक बिल्कुल हमारे खिलाफ एक उन्होंने एक अपनी पूरी कैंपेन का आगाज़ किया हुआ था, नॉट जस्ट ऑन बारिंग वन फ्यू, एक दो मॉडरेट भी थे बीच में, लेकिन मेजॉरिटी जो थी। तो हम उनके साथ जब अपनी बात किया करते थे, हमारा उनके साथ एक दोस्ती का ताल्लुक भी था। इवन दो मैंने कल भी एक टीवी टॉक शो में कहा कि जब बिल्कुल एक ऐसी पोजीशन थी कि ARY का बाइकआउट भी किया हुआ था उस इदारे का हमने, तो मैं तब भी विद इन माई ओन पार्टी ये कहता था कि वन साइडेड बात जाएगी, बेशक हमारा एतराज़ है, हमें वहाँ जाके बात करनी चाहिए। सो मीनिंग बाय सेइंग दैट कि हमें अरशद की इस वाक़े के ऊपर एक मुकम्मल तफ्तीश, जिसकी जिस तरह से तसल्ली है, ये कहने में हक बजाने में, अगर कोई अपना फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के तहत इजहार राय में ये हक रखता है कि वो बिला सबूत बिला जवाज़ अपनी बात का, अपनी राय का इजहार करते हुए वो किसी अदारे के ऊपर ज़ूमानी अंदाज के ऊपर इल्ज़ामात लगा दे और वो बड़े विजिबल भी हों, वो इतने क्लियर हों बात करते हुए कि वो सिर्फ नाम नहीं लेना, बाकी सारी बात कहनी है, और ऐसी ऐसी तशबीहात देना, वो ऐसे नामों के साथ उनको मुंसलिक करना और करके अपनी बात करना, तो मैं भी अपनी इजहार राय का हक रखता हूँ, बहैसियत हुकूमत इजहार राय का हक रखता हूँ कि बगैर सबूत के कत्ल के मुकदमों में जब आप ऐसी बात करते हैं तो आप बुनियादी तौर पर उस इन्वेस्टिगेशन के प्रोसेस को फ्रस्ट्रेट कर रहे होते हैं। कल मैं एक टीवी टॉक शो में था, तो उसमें बड़े इंपॉर्टेंट पोजीशन पे हैं मेरे भाई अहमद अवैस साहब, वो उन्होंने एक बात की, तो आई एम ग्रेटफुल टू हिम, जब मैंने उनको इस बात पे टोका कि आप तो एक बड़े एक एक्सपीरियंस्ड लॉयर हैं, आपकी कुछ 41 साल की वकालत भी है, तो सर क्या आप समझते हैं कि कत्ल के मुकदमों में इस तरह की हेरसे पर एक ओपिनियन क्रिएट कर दिया जाए और उस पर बात की जाए? सो मेरा ये मानना है कि इसकी तफ्तीश जो है, पाकिस्तान की एजेंसीज बड़ी काबिल कदर हैं, हमारी जो सिविल साइड पर एजेंसीज हैं जिनमें FIA है, जिसमें IB है, फैक्ट फाइंडिंग कर सकती है, रिपोर्ट्स दे सकती है, लेकिन अगर आप समझते हैं कि ये क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशंस के लिए आपको कोई दुनिया में जिनकी साख्त है, वर्ल्ड रिनाउंड है, एनीवन यू नेम इट, आप उसका नाम लेकर आएँ, आप उनकी फैमिली की तशफ़ी कराना हमारा बुनियादी मकसद है। इस सोसाइटी के अंदर ये बड़ी रेजिलियंट सोसाइटी है, बट रेजिलियंस और एलिगेशन के अंदर फ़र्क है। हमारा ये मानना है कि ये सोसाइटी प्रोग्रेस करने के लिए रेजिलियंट है, ये सोसाइटी अपनी तरक्की के लिए रेजिलियंट है। जब कभी इस मुल्क के अंदर कोई मार्शल लॉ आए हैं, जब कभी कोई ऐसी सोबत आई है, तो इस सोसाइटी ने इमर्ज की एज अ डेमोक्रेटिक सोसाइटी। तो ये नहीं हो सकता कि कुछ लोग उन डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ की आड़ में अपने मजमूम मकासद हासिल करें। दिस इज़ नॉट पॉसिबल, होगा नहीं, यही सोसाइटी उनको रुकेगा ये सब कुछ। और हमारा ये मानना है कि इस तफ्तीश का होना अजहद ज़रूरी है, उनकी फैमिली की सेटिस्फेक्शन पे ज़रूरी है। इस वाक़े पे जितना अफसोस किया जाए उतना कम है। अरशद वॉज सीरियसली एन एसेट, एक बड़े कदावर सहाफ़ी थे, उनकी एक बड़ी लार्ज फॉलोइंग थी, उनके दोस्तों का एक बड़ा दायराकार और असर था जहाँ पर उनकी बात सुनी और मानी जाती थी। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक अफसोसनाक वाक़या है। इस दुख की घड़ी में हम उनकी फैमिली के साथ हैं और इस बात पर उन्हें श्योर करवाते हैं कि ये कुछ लोग कल जा रहे हैं जी, रैलीज निकाल के लेके जा रहे हैं वहाँ पर और उसको पोलिटिसाइज करने की बात कर रहे हैं। अब आप एक इसी को सामने रख के एक आप लॉन्ग क्या वो जो करना चाहे, डू व्हाट यू वांट टू डू, आप जो करना चाहते हैं, आपका क्या ख्याल है कि आपने होस्टेज कर लिया पूरे मुल्क की पॉलिटिक्स को और सियासत को और पूरे पाकिस्तान की जितनी भी वो पूरी आइन को, पूरे पाकिस्तान की तरक्की को, पूरे पाकिस्तान की ऑल पॉलिटिकल वैल्यूज़ को आपने होस्टेज कर लिए? नो सर, दिस इज़ नॉट द केस। मेरी ये दरख्वास्त है कि अगर आप इसी तरह से अपने मजमूम मकासद के लिए इस हद तक गिर सकते हैं, और मैंने आई हैव गॉन थ्रू सर्फिंग इन डिटेल के कौन लोग हैं जो सोशल मीडिया पे क्या कह रहे हैं, टीवी पे क्या कह रहे हैं, तो मैं फिर मजबूर हुआ कि ये बात करने के लिए कि ठीक है, इस वाक़े की तफ्तीश वर्ल्ड रिनोन्ड पाकिस्तान की एजेंसीज भी किसी से कम नहीं है, हमें यकीन है, हमारा तो अपना उस पर है, लेकिन जस्ट टू डीफ्लेट इट, जो इसकी एक पॉलिटिकल एंगलिंग आ रही है, अगर आपकी तसल्ली ऐसे होती है तो कोई एतराज़ नहीं है। आप जिससे आप अपनी तफ्तीश कराना चाहते हैं, हमें हक, हम अरशद हमारे लिए भी उतना ही
عزیز ہے ہمیں اس کی تفتیش سامنے آنی چاہیے، تحقیق ہونی چاہیے، ایک ایک پہلو پہ تحقیق ہونی چاہیے. کن حالات میں وہ گئے یہ بات تو کل عمران نے کہہ دی. یو اے ای سے کن حالات میں گئے، وہ کون لوگ تھے جنہوں نے جا کر ان سے بات کی؟ ور دے دا آفیشلز آف دا یو اے گورنمنٹ؟ کیا وہ کوئی سرکاری لوگ تھے؟ کیا وہ عربی بول رہے تھے یا بڑی سلیس اردو میں جا کر انہوں نے بات کی تھی؟ یہ بھی بات دیکھنے کی ہے. اور پھر وہ کہاں گئے کینیا؟ کینیا کس کا فارم تھا؟ ہو ور دوز پیپل جن کے پاس جا کر وہ ٹھہرے تھے؟ کس کی وہ گاڑی تھی جس کے اندر وہ سفر کر رہے تھے؟ اس فارم کے اندر پہلے یا اس کے بعد یا اس سے قبل آنے یا بعد میں آنے والے لوگ کون ہیں؟ وہاں پر ایکسیس کس کی تھی؟ کینیا کے اندر پراپرٹیز کس کی ہیں؟ ان پراپرٹیز کے ساتھ کنیکٹڈ کون ہیں؟ دیز آر آل کوسچنز، وی نیڈ آنسرز فار دیٹ. آج ابھی میں جب آپ کے پاس یہ پریس ٹاک کرنے کے لیے آ رہا تھا تو آئی سو آن ٹی وی کہ ایک فلیش کر رہی تھی نیوز کے کینین پولیس کے موقف میں پہلے جو ان کا موقف تھا کہ اٹس اے کیس آف مسٹیکن آئیڈینٹی، اور پھر یہ ہوا کہ اس میں ایک فائرنگ کے نتیجے میں فائرنگ کی گئی. تو یہ ایک آپ کو جب تفتیش کرتے ہیں، جب حقائق کو دیکھنے جاتے ہیں تو بادی النظر میں جو چیزیں ہوتی ہیں جب آپ ان کو تفتیش سے دیکھتے ہیں تو مختلف ہوتی ہیں. میں نے ایسے لوگ بہت کم دیکھے ہیں. What Sami Ibrahim said yesterday, I can sit and talk. میرے سامنے میں ان کے ساتھ بیٹھ کے ہی بات کر سکتا ہوں. I wish کہ ان کے پاس کوئی ایسی خبر ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس کوئی ایسا ثبوت موجود ہے تو ان کو آگے بات کرنی چاہیے، بتائیں. وہ آ کے گورنمنٹ سے بات کر لیں. وہ اس کو پبلکلی ایک اینگل دے کے بات کرنے سے تو ان کو میرا خیال ہے تفتیش میں کوئی فائدہ تو نہیں ہوگا. اور nobody is bothered by that angle. یہ ایک بڑی قلیل ایک طبقہ ہے جس کے کچھ مقاصد ہیں، وہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے پے رول پہ ہیں. وی نو دیٹ، ہمیں اس سے کوئی اعتراض بھی نہیں ہے. وی نو دا سورسز، وی نو کہ وہ کیسے چلتے ہیں. میں نارملی اتنی اسٹریٹ بات کر کے جس پہ کسی کے متعلق کوئی ایسی بات ہو، بٹ لیکن دیر از اے لمٹ ٹو اٹ، دیر ہیز ٹو بی اے میتھڈ ٹو دس میڈنس. تو میری یہ درخواست ہوگی کہ یہ جس طریقے سے بھی میں آج وزیر اعظم سعودی عرب گئے ہیں، واپس آتے ہیں، I will talk to him. میں ان سے درخواست کروں گا کہ اس میں جو آپ نے کمیشن کی تشکیل کا آرڈر دیا ہے اس کمیشن کے پاس یہ اختیار ہو کہ وہ کسی بھی انویسٹیگیٹو اسسٹنس کے لیے کوئی بھی بہترین ایجنسی جس پہ ان کی تسلی ہو سکتی ہو، فیملی کی تسلی کی میں بات کر رہا ہوں، جس سے کریڈیبلٹی پاکستان کی FIA، پاکستان کی IB اور ایسوسیٹڈ جب مل کے کریں گے تو اس کی ایک کریڈیبل انویسٹیگیشن جب سامنے آئے گی تو دیٹ ول بی مور اپروپریٹ. تھینک یو ویری مچ. وزیراعظم کے معاون خصوصی ملک احمد خان نیوز کانفرنس کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ ارشد شریف کی وفات پر سب کو دکھ ہے. میرے بہت ذاتی ان سے تعلقات تھے، میرے قریبی دوستوں میں سے تھے. ارشد شریف کی موت کے حوالے سے کینیا کی پولیس اپنا موقف دے چکی ہے. ارشد شریف کی موت کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ اس پر سیاست نہیں کرنی چاہیے، ان کی موت کو سیاست کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے. عمران خان مان چکے ہیں کہ انہوں نے ارشد شریف کو ملک سے باہر جانے کے لیے کہا. ناظرین، اس کے ساتھ ہی نیوز ایٹ 6 کا وقت ختم ہو جاتا ہے. مزید کسی بھی خبر یا اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز.